बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। साइफ़र मुकदमे में इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत पर तवील दलाइल हुए, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। साथ में आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के ख़िलाफ़ 11 जो मुकदमात थे लाहौर में, दहशतगर्दी के मुकदमात थे, जिसमें कोर कमांडर हाउस हमला केस और बाकी जो मुकदमात थे, उनमें चालान जो जमा करवाया गया था उस चालान को मुस्तरद कर दिया है अदालत ने, और अदालत की जानिब से उस चालान को वापस कर दिया गया है। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो क़यादत है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो लाहौर में मुकदमात हैं उसमें जेल ट्रायल की अप्रूवल निगरान पंजाब हुकूमत ने दे दी है, और जेल ट्रायल करने का भी फ़ैसला सामने आया है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि आज चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में अहम समाअत हुई थी, और बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने दलाइल दिए। ये साइफ़र मुकदमा था। अलीमा ख़ान जो बहन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की, और बुशरा बेगम जो वाइफ है इमरान खान की, वो भी कमरा अदालत में मौजूद थी। आमिर फ़ारूक साहब ने समाअत की, और उस समाअत में सलमान सफदर साहब ने अदालत में कहा कि माजी में कभी भी ऑफिशियल सीक्रेट के तहत किसी का ट्रायल नहीं हुआ। 1923 के इस एक्ट में कहीं भी साइफ़र का जिक्र नहीं है। 100 साल तक इस एक्ट में तरमीम नहीं की गई, और अचानक इमरान खान पर मुकदमा दर्ज करके तरमीम कर दी गई, जो कि बदनीयती है। साथ उनकी जानिब से कहा गया, सलमान सफदर साहब ने अदालत के सामने कहा कि ये जो मुकदमा है बेसिकली ये मुकदमा बनता ही नहीं था। उन्होंने कहा कि इल्ज़ाम है कि ज़ाती मकासद के हसूल के लिए क्लासीफाइड डॉक्यूमेंट के हक़ाइक़ को ट्विस्ट किया गया। FIR के मुताबिक इमरान खान ने सेक्रेटरी आज़म खान को मीटिंग मिनट्स तैयार करने का कहा। साइफ़र को गैर कानूनी तौर पर पास रखने और गलत इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम आयद किया गया। कहा गया कि असद उमर और मोहम्मद आज़म खान के किरदार को तफ्तीश के दौरान देखा जाएगा। FIA ने सेक्रेटरी दाखिला के ज़रिए ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करवाया। चीफ जस्टिस ने पूछा कि मुकदमे के चालान में कितने अफराद को मुलज़म बनाया गया है। उस पर सलमान सफदर ने कहा कि साबिक़ वज़ीर आज़म और साबिक़ वज़ीर ख़ारजा को मुलज़म बनाया गया। चीफ जस्टिस ने कहा कि साइफ़र कोडेड फॉर्म में आता है। अगर साइफ़र दिल्ली या वाशिंगटन से आ रहे हों तो उन्हें डी कोड करने का क्या तरीका होता है। उस पर वकील ने कहा कि हर एम्बेसी में ऐसे तरबियत याफ्ता अफराद होते हैं जो सीक्रेट कोड्स से वाकफ़ियत रखते हैं। साइफ़र फ़ॉरेन ऑफिस में आता है और डी कोड होने के बाद उसकी कॉपीज़ बनती हैं। साइफ़र की कॉपीज़ भी आर्मी चीफ समेत 4 ऑफिस में तकसीम होती है। ये सीक्रेट डॉक्यूमेंट की सीक्रेट कम्युनिकेशन होती है। स्पेशल प्रोसिक्यूटर जुल्फ़िकार अब्बास नकवी ने कहा कि ये फ़ॉरेन सेक्रेटरी की डोमेन होती है कि साइफ़र किसको भिजवाना है। उस पर चीफ जस्टिस ने पूछा कि कोई स्टैंडर्ड प्रैक्टिस नहीं कि किस किस ऑफिस को जाता है। तो प्रोसिक्यूटर ने कहा कि जी ये इस बात पर मुनहसर होता है कि साइफ़र का पैगाम किस नौइयत का और किस मैग्नीट्यूड का है। आखिर में ओरिजिनल साइफ़र रह जाता है जिसका डी कोडेड टेक्स्ट नहीं होता। बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 का 100 साल पुराना ये कानून है। इस एक्ट के अंदर किसी जगह साइफ़र का जिक्र नहीं है। मैं अगर कहूटा प्लांट की तस्वीर लेकर दुश्मन मुल्क को दे दूं तो उस पर लगता है, जबकि यहाँ कलभूषण अभिनंदन या कहूटा प्लांट्स के नक्शे बनाने का वाक़या नहीं है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और इस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में सेक्शन 5A की सज़ा 14 साल कैद या सज़ाए मौत है। वकील इमरान खान ने कहा 100 साल तक ज़रूरत पेश नहीं आई कि इस एक्ट की मुरम्मत की जाए, लेकिन इस मुकदमा दर्ज करने के 3 दिन के बाद इसमें तरमीम ले आए। ये तरमीम बदनीयती की बुनियाद पर की गई। ये इस कानून के तहत तब्दीली ले आए, लेकिन इसका इतलाक़ इस केस पर नहीं होता, जबकि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में तरमीम चैलेंज भी की जा चुकी हैं। इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने कहा कि किसी दुश्मन मुल्क से साइफ़र शेयर नहीं किया गया। कौमी सलामती के हवाले से ऐसा कुछ नहीं किया। चीफ जस्टिस ने कहा कि आप दुश्मन मुल्क किसको कहेंगे, अमूमन जंग के मौका पर होता है कि ये फ़लाँ दुश्मन मुल्क है। बैरिस्टर सलमान ने कहा कि माजी में कभी भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत ट्रायल नहीं हुआ। हमेशा आर्मी एक्ट, नेवी या एयरफोर्स के कवानीन के साथ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का इतलाक़ किया गया। ये केसेस आर्मी अफसरान के ख़िलाफ़ डिफेंस मामलात में चलाए गए। इस दौरान इमरान खान के वकील की जानिब से 7 मुख्तलिफ केसेस के हवाला जात पेश किए गए। इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने कहा कि इस केस में इमरान खान की गिरफ्तारी को 2 माह हो गए हैं। इमरान खान को साइफ़र केस में 15 अगस्त को गिरफ्तार किया गया। पिटिशनर एक सियासी कैदी है। 20 से ज़्यादा मुकदमात में ज़मानत मिली क्योंकि वो केसेस बदनीयती की बुनियाद पर बनाए गए थे। इमरान खान की उम्र 71 साल है। बड़ी सियासी जमात के वो सरबराह हैं। उन्हें सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। सियासी मुखालिफिन की इमा पर मुकदमात दर्ज किए गए। 40 केसेस सिर्फ इस्लामाबाद और 200 के करीब मुल्क भर में मुकदमात दर्ज किए गए। सलमान सफदर ने अपने दलाइल में कहा कि जिस मुकदमे में ट्रायल कोर्ट
ایک دن کا بھی فزیکل ریمانڈ نہ دے تو یہ بھی ضمانت کا سب سے اہم گراؤنڈ ہے کہ کوئی ریکوری نہیں ہوئی، کوئی تفتیش ہونی نہیں تھی، چونکہ جس میں جسمانی ریمانڈ ہی نہیں ہوا۔ پروسیکیوشن نے ٹرائل کے فزیکل ریمانڈ نہ دینے کے فیصلے کو چیلنج نہیں کیا۔ مجھ سے کسی قسم کی کوئی ریکوری نہیں ہوئی۔ فزیکل ریمانڈ نہ دینے کا ٹرائل کورٹ کا فیصلہ حتمی شکل اختیار کر چکا ہے۔ 14 اگست کو دیے جانے والے ریمانڈ کے وقت نہ ہماری حاضری تھی، نہ ہمیں پتہ چلا۔ 16 اگست کا ریمانڈ ہمیں 30 اگست کو پتہ چلا۔ سماعت میں عمران خان کے وکیل سلمان صفدر کے دلائل ابھی مکمل نہیں ہوئے تھے۔ اچھا، عامر فاروق صاحب نے آج سماعت شروع کی 2 بجے کے بعد۔ 4 جب بجے تو 4 بجے عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ جی بس آج 4 بج گئے ہیں، بہت ٹائم ہو گیا ہے، بہت آج ہم نے خدمت کر لی ہے قوم کی، اب مزید سماعت کل کے لیے بھی نہیں، کل منگل ہے، پرسوں بدھ ہے، جمعرات کے لیے سماعت ملتوی کی عمران خان کی درخواست ضمانت پر۔ اور اس میں ابھی سلمان صفدر صاحب کے دلائل جاری ہیں۔ سلمان صفدر صاحب کے دلائل ختم ہونے کے بعد پھر اگلے دلائل جو پروسیکیوٹرز ہیں ان کی جانب سے دیے جائیں گے۔ مجھے تو امید نہیں ہے کہ جمعرات کو یہ سماعت مکمل ہوگی، چونکہ اگر سماعت مکمل ہوگی تو پھر فیصلہ محفوظ ہوگا۔ جہاں چھوٹی چھوٹی درخواستوں کا فیصلہ اتنے دن محفوظ رہتا ہے تو یہ ضمانت کیس ہے، تو اس میں اس ہفتے فیصلہ آنے کی کوئی امید نہیں ہے اور یہ اگلے سوموار تک ہی معاملہ جائے گا۔ لیکن اس میں ایک بات ہے کہ یہ ضمانت ان کو دینی پڑے گی، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی جو القادر ٹرسٹ کیس میں اور توشہ خانہ نیب کے کیسز میں عدم پیروی ضمانتیں خارج ہوئی تھیں اور اس پر 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ چیف جسٹس عامر فاروق کے ساتھ جسٹس بابر ستار صاحب تھے۔ 3 جو اعتراضات تھے وہ بھی سامنے آئے تھے۔ بہرحال احتساب عدالت کے 10 اگست کے فیصلوں کے خلاف عمران خان کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے نیب کو نوٹس جاری کر دی ہے۔ آئندہ سماعت اب اگلے ہفتے کی ہوگی، تاریخ مقرر نہیں کی، لیکن عدالت کی جانب سے نیب کو نوٹس جاری کر دی، اگلے کسی بھی ہفتے میں کسی بھی دن یہ سماعت کے لیے مقرر ہو جائے گا۔ چونکہ 9 مقدمات میں پہلے یہی اسلام آباد ہائی کورٹ ضمانت دے چکی ہے، تو اسی رول آف کنسسٹنسی کے تحت عمران خان کو القادر ٹرسٹ کیس میں جو 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل کیس ہے اور توشہ خانہ نیب کیس میں بھی ضمانت مل جائے گی۔ یہ آج ان 2 کیسز پر بھی سماعت ہوئی۔ جبکہ 9 مئی ہنگامہ رائی کیسز میں تمام ملزمان کا جیل ٹرائل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نگران حکومت پنجاب نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں اور کارکنان کے جیل میں ٹرائل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جو 9 مئی کو لاہور، راولپنڈی، گوجرانوالا، میاں والی اور فیصل آباد سمیت صوبے کے مختلف شہروں میں ہنگامہ رائی میں مبینہ طور پر ملوث تھے۔ پنجاب حکومت نے ملزمان کے جیل ٹرائل کا نوٹیفیکیشن جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ تمام ملزمان کا ٹرائل لاہور کی سینٹرل جیل میں ہوگا۔ اس میں کہا گیا کہ عسکری ٹاور پر حملے کے مقدمے کا ٹرائل بھی جیل میں ہوگا۔ تھانہ شادمان پر حملے اور جلاؤ گھراؤ کے مقدمے کا ٹرائل بھی جیل میں ہوگا۔ جناح ہاؤس حملہ کیس کے اسپیشل پروسیکیوٹر فراد علی شاہ نے کہا کہ جناح ہاؤس حملہ کیس میں گرفتار تمام ملزمان کا ٹرائل جیل میں ہوگا۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے جج جیل میں جا کے ملزمان کا ٹرائل کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ جناح ہاؤس حملہ کیس میں ملزمان کی تعداد بہت زیادہ ہے، اتنی بڑی تعداد میں ملزمان کو روز جیل سے عدالت لانا اور واپس لے جانا مشکل کام ہے۔ اسپیشل پروسیکیوٹر فراد علی شاہ نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ مقدمے کا ٹرائل جلد از جلد مکمل کرائیں۔ ATC کے رولز کے تحت جناح ہاؤس حملہ کیس کی سماعت روزانہ کی بنیاد پر ہوگی۔ عمران خان کی جناح ہاؤس حملہ کیس میں ضمانت عدم پیروی خارج ہوئی ہے۔ اگر عمران خان اڈیالہ جیل میں ہوئے تو انہیں بذریعہ ویڈیو لنک جیل ٹرائل میں شامل کیا جائے گا۔ یہ کہنا تھا سید فراد علی شاہ کا، جو اسپیشل پروسیکیوٹر ہیں، اور ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اس مقدمے میں روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہوگی۔ اب چونکہ یہ ایسے مقدمات ہیں جو اتنے جلدی وائنڈ اپ نہیں ہو سکتے، نہ تو یہ روزانہ کی بنیاد پر سماعت پاسبل ہے، اس کی بہت بڑی وجہ ہے یہ جو نوٹیفیکیشن نگران پنجاب حکومت کا یہ بھی چیلنج ہو جائے گا، چونکہ اس کے اوپر سینئر قانون دان وہ یہ آبزرویشن دیتے ہیں، ان کی جانب سے یہ ریزرویشن دی گئی ہے کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ اگر جیل ٹرائل کرتے ہیں تو یہ جو فیئر ٹرائل کا حق ہے، انصاف صرف ہو نہیں ہوتا ہوا نظر بھی ہے۔ جب آپ بند کمروں میں عدالتیں لگاتے ہیں تو پھر اس میں اور ملٹری کورٹ میں کوئی فرق نہ رہ گیا۔ اب ملٹری کورٹس آپ دیکھیں، فوجی عدالتوں میں بھی آپ کو آپ کی مرضی کا وکیل کرنے کی اجازت ہوتی ہے، تو جب آپ کی مرضی کا وکیل وہاں ہے اور وہ اس کی فوجی عدالت کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ جو جیل ہے وہ ان کیمرہ ٹرائل ہوتا ہے۔ یہاں بھی اگر آپ نے ان کیمرہ ٹرائل کرنا ہے تو پھر فوجی عدالت میں اور عام عدالت میں فرق ہی کوئی نہ رہ گیا۔ فوجی عدالتوں کی جو مخالفت کی جاتی ہے اس کی سب سے بڑی وجہ یہ بنیادی حقوق ہیں، اور وہ اگر آپ نے سول عدالتوں میں بھی نہیں دینے تو پھر تو بات ہی ختم ہو گئی۔ تو اس وجہ سے یہ معاملہ چیلنج ہو جائے گا اور الٹیمیٹلی یہ ہائی کورٹ سے یا سپریم کورٹ سے اس کا ریلیف مل جائے گا۔
दूसरी जानिब जो अहम पेशरफ्त सामने आई है वो सानिया 9 मई के मुकदमात के हवाले से है। 11 मुकदमात में चलान जमा करवाया गया था इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में। अदालत ने वो चलान मुस्तरद करते हुए उसको नामुकम्मल करार देते हुए वापस कर दिया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जिन्ना हाउस हमला केस समेत 11 मुकदमात के चलान वापस भिजवा दिए। अदालत ने मुकदमात के चलान मुकम्मल न होने की बुनियाद पर वापस भिजवाए। अदालत ने ज़रूरी दस्तावेज़ मुंसलिक करके चलान दोबारा जमा करवाने की हदायत कर दी। चलान मुकम्मल होने के बाद अदालत मुकदमे में कार्रवाई करेगी। ज़राए के मुताबिक प्रोसिक्यूशन ने 9 मई वाक़यात पर 11 मुकदमात के चलान जमा करवाए थे। चलान में मुतअद्दिद गवाहान के बयानात और फोटोग्रामेट्रिक टेस्ट रिपोर्ट्स शामिल ही नहीं थी सिरे से। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत का कहना है कि वो प्रोसिक्यूशन जो पंजाब हुकूमत की है उनका कहना है कि वो जल्द अज जल्द चलान अदालत में दोबारा जमा करवाएंगे ताकि रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत हो सके। तो अभी तो चलान नहीं जमा हुए, फिर कापियाँ तकसीम होंगी, फिर अभी तो ये जो निगरान मामला है इसमें समीर खोसा साहब देख रहे हैं, बैरिस्टर समीर खोसा इन सारे केसेस को, खतीजा शाह केसेस को भी वही डील कर रहे हैं। तो वो ये जेल ट्रायल का जो है इसको अल्टीमेटली जेल ट्रायल की जो नोटिफिकेशन है इसको चैलेंज किया जाएगा हाई कोर्ट में। और चूँकि पूरे पंजाब में हज़ारों ये मुलज़मान होंगे जिनका जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसकी आइन और कानून में गुंजाइश नहीं है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।